प्रोग्राम कब तक में खुश आमदेद। हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे कि कितना अरसा लगेगा कराची के इस मसले को सॉल्व होने के लिए। इसीलिए हम अब बात करेंगे रफ़ीक इंजीनियर से जो हमारे साथ मौजूद हैं। रफ़ीक, यहाँ पर ये बताइए कि कब इतनी लोकल गवर्नमेंट या सूबाई सियासी जमातें जो हैं इतनी मैच्योर हो जाएंगी कि सदर को ऐवान सदर से उठकर कराची नहीं आना पड़ेगा और मसाइल के हल निकल आएंगे? थैंक यू। आप सही कह रही हैं कि हर मसले के लिए सदर के पास जाया जाए, क्योंकि वो को चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं और सदर मुमलिकत भी हैं, और कराची शहर में वो भी बड़े हुए हैं, छोटे से बड़े हुए हैं। ये शहर उनका भी इतना ही है जितना मेरा या फैसल का या हमारे जो है शाही सैयद साहब का है। बात यह है कि सब जब सूबाई सतह पर मिल बैठेंगे तो इनका हल निकलेगा। वज़ीर आला सिंध साहब जो हैं वो बड़े जो हैं वो तजर्बेकार सियासतदान हैं और बड़े सीजनड सियासतदान हैं। अगर हम उनकी लेवल पर भी बैठें तो ये मसाइल का हल निकल सकता है। और सदर साहब ने एक कमेटी बनाई है, वो कमेटी जो है जिसमें 2 मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के और 2 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़रा शामिल हैं, और उसकी रिकमेंडेशंस वगैरह बनाई जा रही हैं कि इस शहर का हल क्या है। यहाँ जो है मैं एक बात कहूँगा कि इस शहर में जो इससे पहले जो पुलिस ऑर्डर था उस पुलिस ऑर्डर को रिपील होना चाहिए, और कमिश्नरेट निज़ाम जो पहले सब डिवीज़न की लेवल पर SDM हुआ करते थे, डिप्टी कमिश्नर हुआ करते थे, कमिश्नर होते थे, लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदारियाँ उनकी होती थी, वो वहाँ के इलाके के नोटेबल्स को लेते थे, और पुलिस ऑर्डर जो है उसको जो मौजूदा पुलिस ऑर्डर है उसको रिपील होना चाहिए। आपकी पार्टी कमिश्नरी सिस्टम के अगेंस्ट है, जबकि आपकी हलीफ जमात का इस वक्त ये कहना है कि कमिश्नरी सिस्टम तमाम मसाइल का हल है। क्या कहेंगे आप इस बारे में? नहीं जी, हमें इख्तिलाफ है। अगर कोई इख्तियारात मजीद देने अफसरान को तो वो अवामी नुमाइंदों के नीचे जो अफसरान होते हैं उन्हें दिए जाएं, बजाय इसके कि अवामी नुमाइंदों के ऊपर जो कि बल्दियाती निज़ाम पाकिस्तान के आइन में ये वादा किया गया है। रफ़ीक भाई मुझसे बेहतर जानते हैं, इज़ अ लॉयर हिमसेल्फ, कि क्या कहता है पाकिस्तान का आइन के तमाम प्रोविंसेस में लोकल गवर्नमेंट्स होंगी, लोकल बॉडीज़ नहीं, लोकल गवर्नमेंट्स होंगी जो कि पॉलिटिकली, फाइनेंशियली और एडमिनिस्ट्रेटिवली अथॉरिटी रखेंगी। तो उस अथॉरिटी को मैं नहीं समझता कि हम ऊपर से मसनूई अफसरान लगा के इंटरवीन करें, वो आइन की भी खिलाफत से होगी। यहाँ पर फैसल, यहाँ पर ये सवाल उठता है कि लोकल गवर्नमेंट से तो फायदा होता है, तो ये मुतजाद बयान नहीं महसूस हो रहा आपको जो आपने अभी बात कही है? नहीं, मैं तो यही चाह रहा हूँ ना कि मेरी जमात यही चाह रही है कि लोकल गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा पोटेंट एज प्रॉमिस्ड इन कॉन्स्टिट्यूशन है वो आएँ, केपेबल लोकल गवर्नमेंट्स आएँ जिनके पास ज़्यादा इख्तियारात हों जो आइन के तहत कहे गए हैं, और उसमें उन्हें इख्तियारात दिए जाएं बजाय इसके कि उनकी अथॉरिटी पे कदगन लगाने की मसनूई कोशिश की जाए। तो हम इसीलिए उसकी मुखालफत कर रहे हैं ताकि लोकल गवर्नमेंट के ज़रिए आम आदमी गली महल्ले में, अपने UC में, अपने काउंसलर के पास, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स के पास इजीली पहुंच सके। लेकिन बात यह है कि कॉन्स्टिट्यूशन में 2 टियर गवर्नमेंट सिस्टम है, एक प्रोविंशियल है, एक फेडरल है। आर्टिकल 138 रफीक भाई, उसमें बल्दियाती निज़ाम की बात है। बल्दियाती निज़ाम में जो है पुलिसिंग का, लॉ एंड ऑर्डर का ताल्लुक उससे नहीं है, सिविक सर्विसेज की बात है। दुनिया में कहीं ऐसा नहीं है। वो जो है जो लॉ एंड ऑर्डर का मामला या पुलिस है वो लोकल गवर्नमेंट के मातहत कहीं भी नहीं है। नहीं, ऐसा नहीं है। बड़े जो मेट्रोपोलिस हैं उनमें लॉ एंड ऑर्डर भी लोकल गवर्नमेंट के पास आता है। लेकिन चलिए, यहाँ तो तुरफा तमाशा ये है कि सड़क बनाना बल्दियाती और शहरी हुकूमत की जिम्मेदारी है, लेकिन उस सड़क पर अगर कोई नाजायज कब्जा कर ले तो वो हटाने के लिए पुलिस अगर आए तो आए, बसूरत दिगर पुलिस नहीं कब्जा करवाया अपने भत्ते के लिए तो फिर वो कब्जा हो जाएगा। या उस ट्रैफिक को कंट्रोल करने की जिम्मेदारी नहीं है, सिर्फ सड़क बनाने की जिम्मेदारी है। तो ये बहुत ज्यादा डायकाटमी है जिसको हमें रिजॉल्व कर लें तो उतना ही हम बहरहाल ये हमारी अंदर के मामलात हैं, बैठकर यहाँ पर मैं आपसे ये बात करूंगी कि आप दोनों अरबाब इख्तियार हैं, आप लोगों की मखलूत हुकूमत कायम है। अरबाब इख्तियार में नहीं, बिल्कुल आप पार्टी तो आपकी भी सूबाई हुकूमत में है ना, और जाहिर बात है कि अरबाब इख्तियार के साथ शरीक हैं।
ہاں لیکن اگر اتنے چھوٹے مسئلے کا حل بھی اگر نہیں نکل سکتا تو آخر کراچی کی ٹارگٹ کلنگ جیسا اتنا بڑا مسئلہ یہ کیسے حل ہوگا؟ میرا سوال یہ آپ دونوں سے. دیکھیں یہ شہر بہت بڑا شہر ہے. اس شہر میں بہت ساری انڈکشن ہو رہی ہے, ڈیفرنٹ لوگ آ رہے ہیں اور ہم حالت جنگ میں بھی ہیں, اور ہماری افواج پاکستان اس وقت حالت جنگ میں. بہت سے علاقوں کے لوگ وہاں سے بھاگ کر کراچی شہر میں آ رہے ہیں, جو وہ بھی یہاں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیدا کرتے ہیں. یہاں پر بہت سارے الیگل ایمیگرینٹس بھی ہیں. اس شہر کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں, اس کو جو ہے مشترکہ ہم کو. تو رفیق صاحب یہ تو پوری دنیا کا اصول ہے. اب اگر آپ باقی بڑے میٹروپولس کو دیکھیں تو وہاں بھی تمام تر شہروں کے لوگ تلاش معاش میں وہاں پر پہنچتے ہیں. یہ کوئی انوکھا واقعہ اب کراچی میں یا پاکستان میں نہیں ہو رہا ہے, وہاں پہ ٹارگٹ کلنگ نہیں ہوتی. میں ایک بات کہوں گا, ٹارگٹ کلنگ کو پہلے تو یہ تھا, ٹارگٹ کلنگ اس کو کہا جاتا ہے کسی ایسے شخص کو جس کا جو ہے مرڈر کرنا ہے مقصود ہے, اس کو ٹارگٹ کیا. یہاں جو ہے لوگوں کو جو قتل کیا جاتا ہے, اردو بولنے والے کو اگر قتل کیا گیا اس کو کہتے ہیں ٹارگٹ کلنگ ہے, پشتو بولنے والے کو قتل کیا گیا تو کہتے ہیں ٹارگٹ کلنگ ہے, بلوچوں کو قتل کیا گیا تو ٹارگٹ کلنگ. عام لوگوں کا قتل عام ہو رہا ہے. ٹارگٹ کلنگ اس کو کہتے ہیں جیسے علامہ رشید ترابی کا مرڈر ہوا, عبداللہ بلوچ کا ہوا, منور سوروردی کا ہوا, جو ہائی پروفائل ہوتے. یہاں عام کامن مینوں کو مارا جاتا ہے تاکہ ایتھنک فسادات ہوں, سیکٹرین فسادات ہوں, اس شہر کو جو ہے تقسیم کیا جائے. یہاں پر ایک سوال میں یہ بھی کروں گی رفیق صاحب آپ سے کہ اب تو جو جونیئر رہنما ہیں آپ لوگوں کے, جیسے کہ شرجیل میمن وغیرہ ہیں, وہ بھی متحدہ پر بیان بازیاں کر رہے ہیں, اور دوسری جانب جب ذوالفقار مرزا سندھ اسمبلی میں جاتے ہیں تو ان کا کافی پرجوش استقبال ہوتا ہے اور کافی ان کے لیے نعرے لگتے ہیں اور کافی ان کو جوش و خروش سے ان کو ویلکم کیا جاتا ہے. تو کیا یہ پارٹی پالیسی نہیں ہے؟ نہیں, دیکھیں ہماری جو ہے جہاں شرجیل میمن صاحب کی آپ نے بات کی, بات یہ ہوتی ہے کہ کل پریس کانفرنس تھی, وسیم آفتاب صاحب نے کوئی بات کی تھی, اس کے رد عمل میں جو ہے ہمارے دوست نے آ کر انہوں نے بھی دفاع میں کچھ بات کی. ایسا ہونا نہیں چاہیے. نہ متحدہ قومی موومنٹ کے دوستوں پر ہمیں انگلی اٹھانی چاہیے, نہ ان کو ہم پر انگلی. ہم بیٹھ کر مسائل کا حل ڈھونڈیں. جہاں تک ڈاکٹر ذوالفقار مرزا صاحب کی آپ نے بات کی ہے, وہ ہمارے ہوم منسٹر ہیں, اور جہاں تک بیانات جو بیان بازی کا تعلق ہے وہ صدر پاکستان نے جو ہے دونوں طرف سے روک دیا ہے ان معاملات. یہاں پر ایک فیصل سے میں آخری سوال یہ کروں گی کہ بس اب یہ شو کا ٹائم ختم ہو گیا, لیکن مجھے یہ ایک سوال کا جواب چاہیے تھا کہ یہ آخر ڈرگ مافیا اور یہ بھتہ خور ہیں کون لوگ؟ دیکھیں, آپ ایک پروگرام کریں جس میں آپ انڈسٹریل جو ایسوسی ایشنز ہیں مختلف اداروں کی, انہیں بلائیے. آپ جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ریپریزنٹیٹیو ہیں, سی پی ایل سی ہے, ان کو بلوائیے اور ایک سروے کروائیں. جس طرح آج رپورٹ تھی نا شہر کے مختلف علاقوں میں اور آؤٹسکرٹس میں, تو آپ کو کم از کم بھتے اور ڈرگ اور آرمز مافیا کے حوالے سے بہت کچھ معلومات ہوگی. پرابلم کیا ہے؟ کرمنلز ہر جگہ ہوتے ہیں. کرمنلز کو اگر پیٹرنائز کیا جائے گا پولیٹیکلی تو پھر مسئلہ خراب ہوتا ہے. یا کرمنلز کے خلاف اگر کارروائی ہونے لگے اور کوئی کہے کہ فلاں علاقے میں کیوں کارروائی ہو رہی ہے, تو یہ زیادتی ہے شہر کے ساتھ, جس کو بند ہونا چاہیے. بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. رفیق انجینئر جو کہ رہنما پیپلز پارٹی کے ہیں, اور اس کے ساتھ ہی فیصل سبزواری جو کہ رہنما متحدہ قومی موومنٹ, اور ہمیں جوائن کیا تھا حاجی عدیل جو کہ رہنما اے این پی کے تھے, اور سینئر صحافی رفعت سعید نے. یہاں پر اب ہم کنکلوڈنگ ریمارکس یہاں پر یہ دیں گے کہ اگر موازنہ کیا جائے تو ٹارگٹ کلنگ مذہبی انتہا پسندوں کی جانب سے کراچی میں کی جانے والی دہشت گردی کے مقابلے میں کہیں زیادہ خطرناک ہے. لیکن نہ تو ٹارگٹ کلنگ کے مختلف پہلوؤں کو اس انداز میں اجاگر کیا جاتا ہے, اور نہ ہی ٹارگٹ کلرز کو انتہا پسند تصور کیا جاتا ہے. اور دوسری جانب موجودہ مخلوط حکومت میں 7واں موقع ہے کہ جب پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ کے تعلقات میں کشیدگی آئی ہے, جس میں سے 4 مرتبہ بنیاد ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کے بیانات رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ وفاقی وزیر داخلہ رحمان ملک اور گورنر سندھ کا نیا مفاہمتی پالیسی کا تعویذ دونوں سیاسی جماعتوں کے درمیان کتنے دن تک تعلقات کو بحال رکھتا ہے. کل دوبارہ حاضر ہوں گے 7 بجے. میں ہوں صوفیہ جمال.